अस्सलाम वालेकुम। मैं आज फिर दोबारा आपके पास नया टॉपिक लेकर आया हूँ। एक्चुअली मेरे कुछ क्लाइंट्स ने मुझे ये पूछा है, आई कैन नॉट से क्लाइंट्स, मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे ये पूछा है कि गैस के बारे में नया नाज़माबाद में अपग्रेड करें। तो गैस के बारे में मैं आपको जो कुछ जानकारी मेरे पास है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इससे पहले भी कुछ लास्ट टाइम से 7 to 8 9 months बिफोर मैंने एक गैस के बारे में बताया था। क्योंकि मैं यहाँ का खुद रेजिडेंट हूँ और मैं ए ब्लॉक में रहता हूँ, तो मुझे गैस की जो अपग्रेड मेरे पास है वो दैट इज़ फाइनल एंड दैट इज़ फिजिकल। अभी तक नया नाज़माबाद में गैस की कोई न्यूज़ नहीं है। यूं तो कोई भी आदमी कह सकता है कि जी 1 साल में आएगा, 2 साल में आएगा या 3 साल में आएगा। कुछ लोग कहते हैं जी नेक्स्ट ईयर आ जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं कि गैस चूँकि ए बी सी एंड डी 4 ब्लॉक्स इस वक्त ऑलरेडी ऑक्यूपाइड हैं, रेजिडेंट्स हैं, लोग रह रहे हैं, तो किसी में कोई गैस तो है नहीं है। हम सब लोग सिलेंडर्स यूज़ कर रहे हैं और गैस की लाइन को लेआउट करने के लिए एक लॉन्ग टाइम चाहिए। अभी तक किसी किस्म का कोई वर्कआउट इस पर नहीं किया जा रहा है। कोई पाइपलाइन गैस का कोई जो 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 यूटिलिटी सर्विस होती है वो अवेलेबल नहीं है, बल्कि जो लोग घर बनाते हैं वो अपने घर के अंदर से गैस की पाइपलाइन जहाँ जहाँ उन्होंने किचन वगैरह बनाया होता है वहाँ से लेकर घर के दरवाजे तक लाते हैं या उस जगह तक लाते हैं जहाँ तक सिलेंडर रखने का होता है और वो उससे काम चलाते हैं। गैस को इस सोसाइटी में लाने के लिए वेरी फर्स्ट गैस की लाइन को लेआउट करना पड़ेगा और वो तकरीबन मेरे हिसाब से इन 4 ब्लॉक्स में, बाकी ब्लॉक तो जो अभी तक ऑक्यूपाइड नहीं है उनकी बात ही नहीं करते हैं, ए ब्लॉक, बी ब्लॉक, सी ब्लॉक एंड डी ब्लॉक के अंदर अगर गैस की लाइन को आज शुरू कर दिया जाए, जो कि आज शुरू नहीं हो रही है और कोई पता नहीं कभी शुरू होगी, लेकिन अगर आज शुरू कर दी जाए तो इसको मिनिमम 3 years तो चाहिए मेरे हिसाब से। अब ये मेरा अपना पर्सनल आइडिया है, इट मे बी करेक्ट या मे बी नॉट करेक्ट, लेकिन मेरा आइडिया है कि 3 साल तक आइंदा गैस आने की कोई पॉजिटिव होप नहीं है किसी भी तरह से। कोई कंपनी होगी जिसको ठेका मिलेगा, वो जाकर इसकी लाइन को लेआउट करेगी, फिर वो घरों के साथ कनेक्ट करेगी, उसमें बहुत सारा काम है। सेकंड, इसके बारे में ये कहना चाहता हूँ कि जैसे कि यहाँ बिजली का जो लाइन, यूटिलिटी लाइन उन लोगों ने बिछाई थी, उसके लिए लास्ट टाइम में इससे पहले एक दफ़ा बी ब्लॉक में हो चुका है कि हमने 280,000 बिजली की जो लाइन होती है, वायर जो बिग वायर होती है, उसको बचाने के लिए 280,000 फॉर 160 हाउस और इसी तरह कुछ 250 फॉर 120 एंड 400 फॉर 240 के लिए था। यानी इट वाज वेरी ह्यूज अमाउंट वन हैज टू पे। लेकिन हमारे पास कोई चॉइस नहीं थी। बहुत लोगों ने बहुत सारे एहतियात किए, जो मैनेजमेंट के साथ बहुत सारे आर्गूमेंट और डिसाइड भी होता रहा है, मसला पता नहीं कहाँ से कहाँ कोर्ट तक गया, लेकिन आखिर में लोगों को 260,000 160 वाले घर में देना पड़ा था। अब जो दूसरा सेक्शन में ये अभी जो बिल निकल के आया वो 400,000 इज फॉर 120 हाउस। तो ये बहुत बड़ा अमाउंट है। जब यूटिलिटी सर्विस की ये लाइन बिछाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं। इस पर किसी का कोई एहतजाज नहीं सुना जाता है। मैनेजमेंट अपनी मनमानी करती है और जो बिल बताती है वो दो ड्यू टाइम है, अगर नहीं देंगे तो आपको सरचार्ज भी लगेगा, आपको फाइन भी हो सकता है, आपका लाइन भी कट सकता है। देयर इज़ अ लॉट ऑफ डेंजर्स जस्ट सराउंडिंग ओवर एट यू। तो कोई चॉइस नहीं थी, लिहाजा हमने 400,000 दिया है। अब आइंदा आने वाले वक्त में फिर जब दोबारा इसका कोई नया वर्जन निकलेगा तो डेफिनेटली द मनी विल इंक्रीज टू 600,000 800,000। इसी तरह से जो गैस की लाइन जब बिछेगी तो उसका एक ह्यूज अमाउंट एवरी सिंगल हैज़ टू पे। अब वो कितना होगा वो तो पता ही नहीं है और ये इस वक्त किसी आइंदा आने वाले फ्यूचर में कोई प्रोग्रेस, कोई टॉक ऑफ द टाउन नहीं है यहाँ पर। इसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है कि गैस कभी आएगा। सो हर आने वाले को मैं ये मुतला करता हूँ कि ये जहन पहले से बना के आए कि वहाँ पर गैस नहीं है एंड वन हैज़ टू यूज़ द सिलेंडर्स। तो गर्मी में या सर्दियों में तो और गैस ज़्यादा यूज़ होती है और यहाँ सामने हमारे बहुत सारे अपार्टमेंट बन रहे हैं। आई वंडर अबाउट देम कि हाउ दे विल अरेंज द गैस सिलेंडर्स अप इन द हाई राइज बिल्डिंग्स, लेकिन कोई चॉइस नहीं है, सबको जाना पड़ेगा। बस ये अच्छी बात है कि यहाँ पानी आता है
اور وداؤٹ اینی ریزن، کوئی پرٹیکولر ریزن پانی ہمیشہ ملتا رہتا ہے. اور بل جو ہے بلز آتے ہیں، بجلی کا بل بہت ہیوی بل آتا ہے یہاں پر. دا یونٹس آر ویری ایکسپینسو ان دس ایریا. اینڈ اسپیشلی ایک اور بات ہے کہ آپ کو جو بل مینجمنٹ ایشو کرتی ہے، آپ ہر مہینے میں ڈیو ٹائم پر بل پے کرتے ہو. ہر مہینے میں آپ کا جو بل آتا ہے وہ آپ پے کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بجلی کے محکمے کے کی طرف سے کسی قسم کی کوئی انکریمنٹ نہیں ہوتی ہے. وہی یونٹس آتے ہیں جو پرائیویٹ لوگ یا دوسرے جن گھروں میں کا میٹر لگا ہوا ہے وہاں پر بل برابر آتے ہیں. لیکن یہاں پر جو بل آتا ہے اس میں ہر بل میں اپروکسیمیٹلی 12 سے 15 ہزار روپے کے بل کے ساتھ 3,000 روپے ہمیشہ ایریئر شو کر کے ساتھ لگا دیتے ہیں. اب کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے کہ آپ جا کر چیک کریں کہ بھائی یہ ہر مہینے میں 3,000 روپے کا ایریئرس کس وجہ سے آتا ہے، جبکہ آپ ڈیو ٹائم پر پے کر رہے ہیں. کی طرف سے کوئی بل بھی زیادہ نہیں ہو گیا ہے، لیکن پھر کیوں ایریئر آپ لے رہے ہیں؟ لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم لوگ تو نیا نظام آباد کی مینجمنٹ کو بل دے دیتے ہیں، لیکن مینجمنٹ آگے کو بل ڈیو ٹائم پر نہیں دیتی ہے، جس کی وجہ سے ایکسیسو جو چارجز ہوتے ہیں وہ لگ کر آتے ہیں اور وہ پھر ہمیں ایریئر کے طور پر دینا پڑتا ہے، کیونکہ وی ہیو نو آئیڈیا ویدر دے آر پیئنگ ٹائملی اور دے ڈونٹ پے ایٹ آل. لیکن کوئی ریزن ایسا ہے جو ہمیں نہیں بتایا جاتا ہے اور کوئی مینجمنٹ ہمیں اس کے بارے میں کوئی انفارم نہیں کرتی ہے، تو ہمیں نہیں بتایا. تو یہ سمجھ لیں کہ 12 سے 15 ہزار روپے کا بل دینے والے کو 3,000 روپے ایریئر ہمیشہ ہی سے لگ کے آتا ہے. ونس اٹ واز رینڈملی، کبھی آتا تھا کبھی نہیں آتا تھا، لیکن اب یہ روٹین بن گئی ہے کہ ہر بل میں آپ کو 2 سے 3,000 روپے ان ناؤن اماؤنٹ ول بی ایڈیڈ ان یور بل. تو میرا خیال ہے میرے وہ سارے سبسکرائبر جن کو گیس کے بارے میں کوشچن تھا یا مجھ سے پوچھنا چاہتے تھے، میں ان کے لیے بالکل کلیئرلی بتاتا ہوں کہ میں یہیں میں رہتا ہوں اور پچھلے 6 سال سے یہیں پر رہتا ہوں. تو مجھے پتہ ہے کہ گیس کے نہ تو کوئی لائن بچھی ہے، نہ آئندہ آنے والے دنوں میں کسی قسم کی کوئی خبر ہے کہ گیس کی لائن کب بچھائی جائے گی. بہرحال اگر بچھانی آج سے شروع کر دیں، یہ 2023 میں کسی نے پوچھا تھا 2023 میں گیس آ جائے گی، 2023 چھوڑ کر 2026 میں بھی آ جائے گی، تو وی ول کنسیڈر اوور سیلف ایز اے لکیسٹ ریزیڈنٹ آف دس ایریا. ایک دو چیزیں اور جو میرے کلائنٹس نے پوچھی ہیں، فار ایگزامپل کہ ایم بلاک کے اندر جو لوگوں نے جو پلاٹس لیے تھے وہ پلاٹس ان کے پاس پیپرز بھی ہیں، ان پر نمبر بھی پلاٹ کے لکھے ہوئے ہیں، لیکن مینجمنٹ نے وداؤٹ اینی نوٹس ان کے تمام پلاٹس نمبر اینڈ لوکیشن چینج کر دیا ہے. کسی کا اگر 225 تھا وہ گراؤنڈ کے سامنے تھا، وہ کسی پارک کے سامنے تھا، وہ کسی وائڈ روڈ پر تھا، اینڈ دے ور فیلنگ ہیپی فار دا بیسٹ لوکیشن. سڈنلی دے فائنڈ ان کا جو پلاٹ نمبر ہے وہ کسی گلی کوچے میں چلا گیا، کسی چھوٹی روڈ میں چلا گیا، اور اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو یہاں گھومتے دیکھا، یا بہت سارے لوگ مجھ سے بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی نمبر کیسے چینج ہو گیا ہے. تو یہ مجھے تو پتہ نہیں کیسے چینج ہو گیا. مینجمنٹ نے نقشہ کو چینج کیا ہے، اس کو انلارج کیا ہے، اس کو گھمایا پھرایا ہے. ہاؤ دے چینج دا نمبر وداؤٹ دا آنر آف دا پلاٹس، ہاؤ دے چینج آئی ہیو نو آئیڈیا. لیکن بہت سارے لوگ اس میں سفر ہو رہے ہیں اور نمبر ریئلی چینج ہو گئے ہیں اور نقشہ ریئلی چینج ہو گیا ہے. تو ابھی آپ کا اگر کوئی پلاٹ ہے یا جن لوگوں نے کنفرم کر دیا وہ تو ٹھیک ہے، جنہوں نے نہیں کیا they should contact with the management to find out the new plot number. This is my promise with you that everything I will provide you will be 100% true and accurate. تو کوئی کوشچن ہے آپ مجھے میسیج بھیجیں، کمنٹ میں لکھیں، اور اگر بڑا کوشچن ہے اور ایک سے زیادہ سبسکرائبر کا کوشچن ہے تو آئی ول میک اے ویڈیو فار یو. اگر ایک سنگل آدمی کا کوشچن ہے تو آئی ول آنسر ہم ان دا کامنٹس آلسو، سو دا پرابلم ول بی سالو. So for this time, I will say thank you very much and you are always welcome.